नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले बात यहाँ तक पहुंची कि इम्तियाज सफदर वड़ाइच साहब ने यह दावा किया कि जो अशियाए खुर्दोरोश की कीमतें हैं, अंडे की, दूध की जो कीमतें हैं, जो गोश्त की कीमतें हैं, ये सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारियां हैं और ये वफाकी हुकूमत जो है इन्हें कंट्रोल नहीं कर सकती। सूबाई हुकूमत को इसके बारे में इकदाम कर रहे हैं। मैं जरा डॉक्टर सलमान शाह साहब से जो माहिर इक्तिसादियात हैं, मैं उनसे ये समझना चाहता हूँ। डॉक्टर साहब, ये मतलब मुझे आई एम नॉट कन्विंस्ड। मैं तो जाती तौर पर मैं समझता हूँ कि मार्केट एक होलिस्टिक, एक कॉम्पोजिट है, पूरी पाकिस्तान की मार्केट इकट्ठी है। ये मुमकिन नहीं हो सकेगा कि पेशावर के अंदर अंडे 12 रुपए के मिल रहे हैं और कराची में 80 रुपए के मिल रहे हैं, या 84 रुपए के इस्लामाबाद में मिल रहे हैं और 60 रुपए के लाहौर में मिल रहे हैं। आप क्या कहेंगे? देखें, दो तीन चीज़ें हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी प्राइस फेडरल गवर्नमेंट की लेवल पे सेट होती है, और मसलन वीट की आपने अगर प्रोक्योरमेंट प्राइस एक रख ली है, उसी के मुताबिक फिर आगे चल के उसकी प्राइस बनेगी। लेकिन जो लोकल लेवल की प्रोड्यूस है, जिसमें टमाटर हैं, जिसमें अंडे हैं, जिसमें बाकी वेजिटेबल्स, फ्रूट्स एक्सेट्रा हैं, वो लोकल मार्केट्स के थ्रू जाती हैं। और अनफॉर्चुनेटली हमारी जो होलसेल मार्केट्स हैं, उनमें जो प्राइस फार्मर को मिलती है वही प्राइस आगे कंज्यूमर तक नहीं पहुंचती। उसमें कई गुना इजाफा होता है कंज्यूमर तक पहुंचने में, और उसमें एक कार्टेलाइजेशन है। अब मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग एक बात बताता हूँ। ये मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा कि ये फेडरल गवर्नमेंट है या प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, कि ये जो कम्पिटिटिव कमीशन है पाकिस्तान की, कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने पोल्ट्री एसोसिएशन को 50 मिलियन का फ़ाइन किया है कि उन्होंने ये जो पोल्ट्री की इजारादारी कर ली है। जो चूज़ा 5 रुपए का बिकता था, वो कोई अब कहते हैं 60 रुपए का बिक रहा है, क्योंकि उन्होंने कार्टेल बनाया हुआ है। और वो कार्टेल्स जो हैं वो बड़े पावरफुल लोगों के कार्टल्स बने हुए हैं जो इस किस्म की काम करते हैं। फिर आप दूसरी बात, इक्तिसादियात हैं, मैंने इकोनॉमिक्स तो नहीं पढ़ी, कोई ग्रेजुएट लेवल पे थोड़ी सी पढ़ी हुई कोर्सेज लिए हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर लाहौर में अंडे, या पंजाब में जो पिंडी में, अगर पिंडी में अंडे मिल रहे हैं 50 रुपए के, ये 40 रुपए के, और इस्लामाबाद में अंडे की कीमत अगर ज्यादा है, तो पंजाब से अंडा स्मगल होगा, बेतहाशा ट्रक के ट्रक भरे जो हैं वो फेडरल गवर्नमेंट में दाखिल हो जाएंगे। ये खैबर पख्तूनख्वा में अंडा 80 रुपए का है और पंजाब में 40 रुपए का, तो अंडे की स्मगलिंग शुरू हो जाएगी। आप प्रोविंशियल बॉर्डर्स में, हमारे प्रोविंशियल बॉर्डर्स तो डॉक्टर साहब खुले पड़े हैं, हमारे तो खैर इंटरनेशनल बॉर्डर्स भी खुले पड़े हैं, लेकिन हमारे तो प्रोविंशियल बॉर्डर्स पे तो कोई चेकिंग नहीं होती ना डॉक्टर साहब। देखें, प्रोविंशियल बॉर्डर्स पे चेकिंग होनी भी नहीं चाहिए। ये एक सिंगल मार्केट है, ये नहीं है कि हर सूबे की अलग मार्केट है, ये पूरी एक सिंगल मार्केट है। मैं ये कह रहा हूं कि जब आप हुकूमतों को, फिर तो अगर सिंगल मार्केट है, देखें बात ये है कि मार्केट्स में अगर आपका एक प्रोड्यूस मार्केट में आता है और उस होलसेल मार्केट में लेट से आपके टमाटर जो हैं 25 रुपए केजी पे आते हैं, और उस 25 रुपए केजी जो है जब वो रिटेल तक पहुंचता है तो वो 50 रुपए केजी हो जाता है। तो बीच में एक एडिशनल आप बात कर रहे हैं कि जो प्राइस डिफरेंसेस, जी बिल्कुल, वो एक मार्केट की इनएडिक्वेसी की वजह से होता है। डॉक्टर साहब मैं समझ गया आपकी बात जी। मैं सिर्फ 3 जल्दी बातें करूंगा। देखें, मैंने आपको कहा कि चीनी को इंपोर्ट करने की मिसमैनेजमेंट थी। इन्होंने 4 लाख टन आज तक की है, 12 लाख टन इनको करनी चाहिए थी। मैं अब जो बातें आपसे करने लगा हूं, बजाय इसकी, जहां तक अगर ये पंजाब की बात करते हैं तो फ्रंटियर में तो बिल्कुल जनाब कीमतें नहीं बढ़ी हुई जहां इनकी हुकूमत है। पंजाब में इनका जो मिसमैनेजमेंट की बात की है फाइनेंशियली, तो इनका वजीर खजाना है, जो थोड़ी बहुत हुई है उसी से हुई होगी। हम देखिए, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। मैं आज लाहौर से फ्लाइट लेके भी आ रहा था, तो वहां मुझे एक एयरपोर्ट पे एक एक्स IGP मिले। उन्होंने कहा जी अब आप लोगों की करंट अफेयर्स प्रोग्राम जो ना हम लोग देखते हैं कि तंग आ गए। मैंने कहा वजूहात क्या है? उन्होंने कहा एक सबसे बड़ी वजह यह है कि ग्राउंड रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है, जो कुछ भी बहस होती है उसका दर हकीकत असल में फर्क कोई नहीं पड़ता पॉलिसी डिसीजंस पे। दूसरा, उन्होंने कहा कि जो ज़िमनी इंतखाबात हुए, बाई इलेक्शंस हुए, उससे बात बड़ी वाज़ेह है कि जो पब्लिक ओपिनियंस इन प्रोग्राम्स में या पॉलिटिशियंस एक्सप्रेस करते हैं, जो सारी बहस होती है, उसका अवाम की ओपिनियन पे कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, उन्होंने कहा आप एक वैक्यूम में एग्जिस्ट करते हैं। मैं ये चाहता हूं कि आप लोग जो हैं इसी को मद्देनजर रखते हुए देखें, आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं फेडरल गवर्नमेंट को, आप लोग कह रहे हैं कि इनके फैसले गलत थे, इन्होंने कैसे IMF के कहने में इसको ट्रांसफर कर दिया कॉस्ट। आप लोगों ने अल्टरनेटिव के तौर पे क्या इकोनॉमिक पॉलिसी बनाई हुई है? देखें, मियां साहिबान जो हैं, मियां शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब, जो मुखय्यर हजरात हैं, आप लोगों को चाहिए, आप लोगों ने क्या कोई थिंक टैंक बनाया है? आप लोगों ने क्या कोई वाइट पेपर लिखा है? आप लोगों की क्या कोई शेडो इकोनॉमिक पॉलिसी है कि जनाब ओगरा दिस इज हाउ हमने IMF को डील कर रहे हैं, इस तरह से हम प्राइसेस को मैनेज? पहली बात तो ये है कि हम किसी तौर के ऊपर IMF के पास ना जाते, पहली बात ये है।
اس میں بنیادی طور کے اوپر ہم اپنے پیٹ کے اوپر پتھر باندھتے ہیں. یہ جو 300 ارب روپے اس کے اوپر بات کرتے ہیں ہم OGDCL سے لے کے اپنا نیشنل انشورنس کارپوریشن لمیٹڈ سے لے کے ہم ریلوے سے لے کے ہم PIA سے لے کے ہم تمام چیزوں کے اوپر ایک فوکس کرتے ہیں. ہمارا فوکس ہوتا, ہمارا فوکس میٹرک پاس نہ ہوتا کرتے یا آپ کی اکنامک ڈٹرمنیشن اور کمٹمنٹ یہ ہے کہ ہم آئیں گے تو ہم جناب PIA کو ٹھیک کریں گے, بالکل ہم سٹیل ملز کو ٹھیک کریں گے, ہم اپنے پیسے بچائیں گے, ریلویز کو ٹھیک کریں گے, ہم اپنے پیسے بچائیں گے. میں آپ کو بتاتا ہوں ہم اپنے پیسے بچائیں گے. ہم یہ نہیں کریں گے کہ ہم میٹرک پاس کو لا کے بٹھا دیں گے یا جیل کے ساتھی کو لا کے بٹھا دیں گے یا دوست کو لا کے بٹھا دیں گے. اس ملک اور قوم کی تقدیر دوستوں کے ذمہ چلی گئی ہے, رشتہ داروں کے پاس چلی گئی ہے اور ان لوگوں کے پاس چلی گئی ہے جو اس ملک کے حکمرانوں کو صحیح راستہ نہیں دکھانا چاہتے. میں نے آپ سے کہا چینی کی پالیسی غلط تھی, میں فگرز لے کے آیا ہوں. میں نے ان سے پوچھا گھی یہ بتا دیں چودھری صاحب کہ گھی میں پر KG یہ کتنا ٹیکس لے رہے ہیں؟ 30 روپے پر KG لے رہے ہیں, انہوں نے اپنی 40 روپے پر لیٹر. اوور آل آپ نے اکنامک پالیسی مس مینجمنٹ کی, دوستوں یاروں کو لگایا, جیلوں سے لوگوں کو لگا دیا, گورننس کو. آپ نے ان سے سوال کیا کہ آپ کے پاس کیا پالیسی ہے. ان کے پاس سب سے بڑا, اب مجھے بات کرنے دیں, ان کے پاس سب سے بڑا پالیسی میکر اسحاق ڈار تھا. اس کے بارے میں انہوں نے کیا پالیسی بنائی, مجھے بات کرنے دیں, میری بات کرنے دیں, کمنٹری میں نہیں چاہوں گا. ان کا سب نہیں بلڈر نہیں ہے, ان کا سب سے بڑا اکانومسٹ جو ہے وہ اسحاق ڈار ہے اور اس نے ملک کے ساتھ کیا کیا, $10 ارب جو ہے اس کی فلائٹ کروا دی. ابھی ایک اکانومسٹ جو ہے سلمان شاہ صاحب بتا رہے ہیں کہ انہوں نے ملک کی اکانومی کے ساتھ کیا. مجھے بات کرنے دیں, ہاں تعریف کروں گا, شیخ حفیظ کی تعریف, میں سلمان شاہ کی وہ آپ کا وزیر خزانہ, میری بات سن لیں, میں اس کی سلمان شاہ کی تعریف اس لیے کروں گا کہ آپ کا وہ وزیر خزانہ ہے. آپ اس وقت گورنمنٹ میں تھے, جنرل پرویز آخری منٹ ہے, لیکن اکنامک مس مینجمنٹ, میں اکنامک سے بات کر رہا ہوں. تو اس کے بعد اکانومی کی جو مس مینجمنٹ ہے وہ جو مرضی کرتے ہیں, وہ پولیٹیکل باتیں کرتے ہیں. میں اصل بات کر رہا ہوں کہ تندور پالیسی پنجاب سے جو ہے 25 نہیں, یہ آپ بتائیں, پیاز اور آلو کا آپ بتائیں, آپ کیا کر رہے ہیں پنجاب میں؟ آپ نے صرف DSP تبدیل کرنے, آپ نے صرف SHO لگانے, مارکیٹ کے آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں. اس کے بعد آپ مل کے 25 سے 30 ارب روپیہ تندوروں میں کھا گئے, تندوروں میں کھا گئے ہیں. ابھی سلمان شاہ نے بتایا کہ بینک, آپ تو بینکوں کے لون دینے کے, اور ابھی آج کل اخبار پڑھا کر آپ کا مینیجر, میری بات سنو, میں آپ کے پاس کوئی سولوشن سوال کرنے کے بعد بتاتا ہوں. یہ دیکھا کرے نہیں, اس کا جو ہمارے پاس یہ جو پیٹرول ڈیزل پنٹی کا تیل چینی گھی چاول آٹا دودھ دال چنا, اس کا کوئی سولوشن ہے؟ یہ ان کے پاس ہے, صوبائی گورنمنٹ کے پاس گیس اور بجلی. دیکھیں ہم کنسیڈ کرتے ہیں, لیکن ایک بات بتاؤں کہ آپ کی جو گڈ گورننس ہے, آج کل پنجاب جو ہے ایٹ سیل ہے, روز اخبار میں آتا ہے جیسے آپ اتنی پراپرٹی بیچ دیں, اتنی پراپرٹی بیچ دیں. آپ نے تو پنجاب کو اس قابل ہی نہیں چھوڑا. لوگوں نے آپ باتیں کرتے ہیں. وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. امتیاز صفدر برائٹ صاحب آپ کا, حنیف عباسی صاحب آپ کا, ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب کا ہمیں اس پروگرام میں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین, جیسا کہ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب نے کہا کہ موجودہ حالات میں اکتوبر 2010 میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وفاقی حکومت ایک ایسی اسٹریٹ جیکٹ میں ہے, ایسی مشکل میں ہے, کیونکہ شروع سے فیصلے غلط ہوئے ہیں کہ اب انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ IMF کی باتیں ماننی ہی پڑیں گی, کیونکہ شروع سے معاشی پالیسی جو ہے وہ صحیح ڈگر پہ, صحیح راستے پہ نہیں چل رہی. لیکن دوسرا اس ڈسکشن سے ہمیں جو چیز پتہ چلتی ہے کہ محض تنقید اپوزیشن کی طرف سے یا اتحادی جماعتوں کی طرف سے محض تنقید سے کام نہیں چلے گا. جو بھی یہ کہتا ہے کہ حکومت کی پالیسیز غلط ہیں, اپوزیشن کو چاہیے کہ وائٹ پیپرز نکالے, پالیسی پیپر نکالے, تھنک ٹینک بنائے اور اپنی ایک شیڈو, جیسا کہ مغربی حکومتوں میں ہوتا ہے کہ اپوزیشن اپنی ایک الٹرنیٹ, ایک جوابی طور پر اپنی ایک معاشی پالیسی سامنے لے کے آتی ہے کہ ہمارے یہ اہداف ہیں, ہمارے یہ آبجیکٹو ہیں, اور اس طرح سے ہم چیزوں کو مینج کریں گے, اس طرح سے ہم عوام کو ریلیف دیں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستانی اپوزیشن بھی اس ٹریڈیشن میں شامل ہو سکے گی. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.